औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, मैं वकार मुनीर, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल स्काईवे मार्केटिंग। आप जानते हैं कि इस्लामाबाद के अंदर तमाम प्रोजेक्ट्स, तमाम वो हाउसिंग प्रोजेक्ट जो एक लीगल तरीके से डिलीवर कर रहे हैं या उनकी इजी इंस्टॉलमेंट प्लान है उसके ऊपर अगर वो बुकिंग कर रहे हैं तो हम उन तमाम प्रोजेक्ट्स को डील करते हैं, जिनके अंदर आज एक मैं उस प्रोजेक्ट का जिक्र करने जा रहा हूं जिन्होंने 2 से 2.5 माह के अंदर एक मुख्तसर वक्त के अंदर एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट साइट के ऊपर की है। आप जानते होंगे न्यू सिटी पैराडाइज प्रोजेक्ट ऐसा है जिन्होंने ऑलरेडी 2 प्रोजेक्ट भी डिलीवर किए हैं, न्यू सिटी फेज 1 फेज 2। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह अब साइट के ऊपर पिछले 2-2.5 माह से उन्होंने इतना ज्यादा काम साइट के ऊपर किया है। अगर आप उस व्लॉग को देखना चाहते हैं तो आप मेरी 2-3 दिन पहले की वीडियो, 1 दिन पहले की वीडियो जो कल मैंने लगाई है वो भी आप देख सकते हैं। बहुत ज्यादा काम किया है साइट के ऊपर और कल उन्होंने बहुत बड़ी अनाउंसमेंट की है। उस अनाउंसमेंट के हवाले से मैं चंद आपके साथ गुजारिश जरूर करूंगा। न्यू सिटी पैराडाइज ने अपना 5 मरले का प्लॉट 18,50,000 रुपए के अंदर जो है वो उन्होंने मार्केट के अंदर फ्लोट किया और उसके ऊपर काम चलता रहा, उसकी बुकिंग चलती रही पिछले 1.5 से 2 माह के अंदर। और अब वो रेट क्लोज 28 तारीख को, आपकी 28 फरवरी 2023 को न्यू सिटी पैराडाइज ने अपना रेट वाइंड अप किया और उन्होंने साइट के ऊपर एक बहुत बड़े जो फंक्शन है उसका उन्होंने एक इंतजाम किया वहां पे, ताकि बहुत सारी अनाउंसमेंट उसके अंदर कर सकें। सोसाइटी का नेक्स्ट लाए अमल जो है वो इंशाल्लाह अनाउंसमेंट कर सकें और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं कि अपनी फ्यूचर की हिकमत अमली को वो आवाम तक पहुंचाने के लिए उन्होंने तकरीबन 10,000 बंदे का अरेंजमेंट किया। साइट के ऊपर एक बहुत बड़ा फंक्शन था, इस्लामाबाद की हाउसिंग प्रोजेक्ट की तारीख का एक जबरदस्त किस्म का फंक्शन, जिसके ऊपर बहुत सारी जो अनाउंसमेंट की गई, मैं आगे चल के उसके ऊपर भी बात करूंगा। और मैं आपको बताता चलूं कि न्यू सिटी पैराडाइज ने सिर्फ 20 मार्च तक टाइम दिया है कि वो लोग जो 18.5 लाख रुपए के अंदर अपनी बुकिंग करवाना चाहें उनके लिए एक बेहतरीन वक्त है, जिसके अंदर 2,30,000 रुपया उसकी डाउन पेमेंट होगी, 2,30,000 रुपया उसकी कंफर्मेशन फीस होगी। उसके बाद आपका 4,60,000 के अंदर ये प्लॉट बुक होगा, जिसकी तकरीबन 19,500 रुपए इंस्टॉलमेंट है पर मंथ अगर आप पेड करेंगे। न्यू सिटी पैराडाइज ये एक ऐसा ब्रांड है और चौधरी जो है कमर साहब एक ऐसा ब्रांड है डेवलपमेंट की दुनिया के अंदर कि जिन्होंने A to Z ब्लॉक तक डेवलप करते हैं और लोगों को जो हैंड ओवर करते हैं चीजें। इनका खासा है, इन्होंने जब भी काम किया है इन्होंने एक मंशूर के साथ और एक जबरदस्त हिकमत अमली के साथ उन तमाम लोगों को प्लॉट दिए जिन लोगों ने फाइल्स ली हैं। अगर मैं बात करूं कि आज उनका न्यू सिटी पैराडाइज आज इस पोजीशन के ऊपर खड़ा हुआ है और इतनी बड़ी डेवलपमेंट हो चुकी है, साइट के ऊपर कमर्शियल लॉन्च हो चुका है। अगर रेट आपका जनरल ब्लॉक आपका जो उसका रेजिडेंशियल है वो जब ग्रो होगा अगले इसी 20 तारीख के बाद आप देखेंगे उसके अंदर तकरीबन 3 लाख रुपए का जो है फर्क होगा उसके प्रीवियस रेट से। और ये ऐसा रेट नहीं है कि जो फाइलों की सूरत के अंदर है, फाइलें मार्केट के अंदर जो है न्यू सिटी पैराडाइज ने दी भी नहीं है, फाइल ओपन आपको मार्केट में इसकी नहीं मिलती, आपको इसकी बुकिंग करवा के देंगे और इसकी बुकिंग तमाम ऑथराइज जो पार्टनर है उनके पास मौजूद होती है, लिहाजा हम आपको वो बुकिंग जो है वो करके देंगे, जिसके अंदर अगर आप आज वहां पे अपनी बुकिंग करवाएंगे तो आपको लामाला उसका फायदा होगा। आने वाले चंद दिनों के अंदर जितना साइट के ऊपर वर्क हुआ है तो लाजमी बात है कि इसकी ओल्ड बुकिंग जो है वो ग्रो करेगी, उसका रेट बढ़ेगा। एक अच्छा मौका है, बहुत सारे प्रोजेक्ट इस्लामाबाद के अंदर जो है काम कर रहे हैं लेकिन 2-2 साल से 2.5 साल से लोग इंस्टॉलमेंट दे रहे हैं, लेकिन उनको बेल्टिंग की तरफ नहीं लेके जाया जाता। अगर बेल्टिंग हो भी जाए तो उसके बाद सबसे जो एक इंपॉर्टेंट चीज है वो ये होती है कि बेल्टिंग के बाद पोजीशन, जब बेल्टिंग 2-2.5 साल बाद होती है तो जो पोजीशन है वो अगले 2-2.5 साल बाद हो तो क्लाइंट काफी इसके ऊपर डिसार्ट होता है। न्यू सिटी ने एक अच्छा जो है स्टेप लिया है, उन्होंने कहा है 20 मार्च तक अगर आप अपनी 70% पेमेंट अदा करेंगे सोसाइटी अगले 6 माह के बाद आपको कब्जा दे देगी, आप घर बना सकते हैं और बेसिक जरूरियात जिंदगी की वो तमाम चीजें जो साइट के ऊपर होनी चाहिए इंशाल्लाह न्यू सिटी पैराडाइज ये इसकी पूरी कोशिश करेगी कि आपको वो तमाम चीजें साइट के ऊपर मुहैया करें। अगर मैं इसकी बात करूं, इसकी मेन लोकेशन बिल्कुल बुरहान इंटरचेंज के ऊपर लगती है। अगर मैं आबादी की बात करूं कि सराउंडिंग एरिया के अंदर बहुत सारी आबादी है, ये बिल्कुल आबादी के अंदर प्रोजेक्ट है और मेन आपके बुरहान इंटरचेंज के ऊपर है, जहां आप हजारा मोटरवे की तरफ भी जा सकते हैं और पिशावर की तरफ जाना चाहें वहां भी जा सकते हैं। अगर मैं रेजिडेंशियल के अंदर देखूं तो सोसाइटी ने 3.5 मरले, 5 मरले और उसके बाद 10 मरले और 1 कनाल का रेट जो दिया है
اور اس کے اندر آپ اگر میں کمرشل کی بات کروں تو 2.5 مرلے 4 مرلے اور 7 مرلے کا کمرشل 3 کیٹیگریز ہیں جو نیو سٹی پیراڈائز نے اناؤنسمنٹ کی ہیں. اس کے اندر اگر میں 2.5 مرلے کی بات کروں تو 55 لاکھ روپے کا, 4 مرلے کی بات کروں تو 85 لاکھ کا, اگر میں 7 مرلے کی بات کروں تو 1 کروڑ 45 لاکھ روپے کا کمرشل ہے کہ جو 3.5 سال کی انسٹالمنٹ کے اوپر ہے, جسے آپ پیڈ کر سکتے ہیں آسانی کے ساتھ. اچھا اگر میں 2.5 مرلے کی بات کروں تو 55 لاکھ کا کمرشل کی 5,50,000 ڈاؤن پیمنٹ, 5,50,000 اس کی کنفرمیشن فیس ہے. اور اگر میں اس کی بیلون پیمنٹ کی بات کروں تو وہ 2,76,000 روپے, اگر منتھلی انسٹالمنٹ کی بات کروں تو وہ 61,000 روپے ہے. اسی طرح 4 مرلہ کمرشل کے اندر آپ کو 8.5 لاکھ روپے ڈاؤن پیمنٹ, 8.5 لاکھ روپے کنفرمیشن فیس, 4,26,000 اس کی بیلون پیمنٹ ہے, ٹھیک ہے, جو آپ ہر 6 منتھ کے بعد دیں گے. اور اگر میں اس کی منتھلی کی بات کروں تو 82,600 روپے اس کی انسٹالمنٹ ہے. اسی طرح میں 7 مرلے کی طرف آؤں تو آپ کا 14.5 لاکھ روپے اس کی ڈاؤن پیمنٹ, 14.5 لاکھ روپے اس کی ایک کنفرمیشن فیس, اور ہاف ایئرلی اگر بیلون پیمنٹ کی بات کروں وہ 7,27,000. اور اگر منتھلی کی بات کروں میں تو منتھلی 1,40,900 روپے آپ کو اس کی منتھلی انسٹالمنٹ پیڈ کرنا پڑے گی. ناظرین, یہ تھے کمرشل کے ریٹس نیو سٹی پیراڈائز کے. میں آپ لوگوں کے ساتھ گزارش کرتا ہوں, اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسلام آباد کے اندر آپ ریل انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, کسی ریل پروجیکٹ کے اندر اپنی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں, اور بالکل آلریڈی پھر دیکھا جاتا ہے کہ وہ سوسائٹی کیسی ہے, وہ لوگ کیسے ہیں, انہوں نے کچھ ڈیلیور کیا یا نہیں کیا, تو میں آپ لوگوں کو آنکھیں بند کر کے اس بات کی, ایک نووا سٹی کی بات کرتا ہوں, ایک آپ کو میں نیو سٹی کی بات کرتا ہوں. یہ ایسے پروجیکٹ ہیں اسلام آباد کے اندر کہ ان کا ماضی ڈیولپمنٹ کے ساتھ جڑا ہے. ان لوگوں نے بہت اچھی ڈیولپمنٹ کی ہے. وقت ضرور لگ سکتا ہے کہ اس وقت ملکی حالات کی وجہ سے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کبھی انویسٹمنٹ رکتی نہیں ہے. انویسٹمنٹ چلے گی, لوگ چلائیں گے, حالات جتنے ہی ٹف ہو. لیکن میں پھر بھی آپ کو یہی گزارش کروں گا کہ آپ اگر چاہتے ہیں کہ آپ 2 سے 2.5 سال 3 سال کے اندر آپ پلاٹ کو ایک ریل پوزیشن کے اندر دیکھنا چاہتے ہیں, یا اپنی انویسٹمنٹ کو ایک سالڈ دیکھنا چاہتے ہیں, تو یہ واحد آپ کے پاس 2 پروجیکٹ ہیں جو منیمم کاسٹ کے اوپر ہیں. اگر میں میکسیمم کی طرف جاؤں, بہت سارے پروجیکٹ ہیں. وقت کے ساتھ ایسے پروجیکٹ بھی آپ لوگوں کے ساتھ میں ضرور ڈسکس کروں گا جن کی اماؤنٹ زیادہ بنتی ہے. اور بہت سارے ہمارے ایسے بھائی ہیں جو خلیج کے اندر رہتے ہیں, اور ان کی اگر ہم آمدن کو دیکھیں تو اس میں میکسیمم ہماری وہ تعداد ہے کہ جو ایک مناسب لو کاسٹ ہاؤسنگ پروجیکٹ کو پسند کرتے ہیں, اور ان کی خواہش یہی ہوتی ہے کہ مناسب ریٹ کے اندر پروجیکٹ ہو, اور ایک وہ ڈیلیور کرنے والے ہوں, اور ڈیولپمنٹ ان کا خاصا ہو, تو وہ ان کے ساتھ جڑنا ضرور پسند کرتے ہیں. تو ناظرین, آج کا ہمارا پروگرام یہاں تک تھا. میری کوشش ہوگی کہ اسلام آباد کے سراؤنڈنگ ایریا کے اندر وہ تمام پروجیکٹ جن کو ایئرپورٹ کی قربت ہے, اس کے بعد جن کو آبادی کے اندر پروجیکٹ ہیں, اور جن کے ساتھ موٹر وے, سی پیک روٹ, اس ٹائپ کے پروجیکٹ ہیں کہ جو فیوچر کی ضرورت ہو اور اس پہ آپ کو اچھا بینیفٹ مل سکے, یا آپ کی انویسٹمنٹ فیوچر کے اندر پھلے پھولے, تو میں انشاءاللہ وہ تمام چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ ضرور ڈسکس کروں گا. انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں, اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے, اور میرے چینل کا. اور ایک بات ضرور میری لاسٹ پہ آپ یاد رکھیے گا کہ 20 مارچ لاسٹ ڈیٹ ہے جس کے اوپر آپ کے اولڈ ریٹ کلوز ہو جائیں گے اور نئے ریٹ سٹارٹ ہوں گے. یہ کوئی اوپن فائل نہیں ہے جس کے اوپر آپ کو ایک لمبا ٹائم باقی تمام سوسائٹی کی طرف چلے گا, ایسا ہرگز نہیں ہوگا. میں امید کرتا ہوں میرے میسج آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی. اگر آپ بکنگ کروانا چاہیں گے تو آپ میرے دیے گئے نمبر کے اوپر ضرور رابطہ کریں, اور آپ کو مکمل انفارمیشن دی جائے گی, اور آپ کو گائیڈ کیا جائے گا, اور آپ کے ساتھ آپ کی انویسٹمنٹ کو لے کے چلا جائے گا. انہی الفاظ کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے, اور میرے یوٹیوب چینل کا اللہ حافظ.